अस्सलाम वालेकुम जी। पाकिस्तान के अंदर जो जंग जारी है, जो मसाइल हैं, उसकी जो बुनियादी वजूहात हैं, उसके ऊपर एक व्लॉग का सिलसिला स्टार्ट किया है। और उसके अंदर आ जाता है कि पाकिस्तान जो कुदरती तौर पे मुआशी मंडी है और दुनिया से खौफजदा है। और इसी वजह से पाकिस्तान के अंदर एक जंग जारी है, मुख्तलिफ शक्लों में सामने आती है। सियासी मुआशी सूरत हाल हमेशा ख़राब नज़र आती है। पाकिस्तान के अंदर इन्फ्लुएंस नज़र आता है, कभी वो आर्मी के डिक्टेटर्स आ जाते हैं, कभी वो अदालती डिक्टेटर आ जाते हैं, और कभी सियासी बहरान आ जाता है। तो ये, और फिर कभी हमें यह भी देखने में आता है कि डायरेक्टली जो है ना पूरी दुनिया जो है ना मिल के वो पाकिस्तान के ऊपर जलगार किए होती है, जैसे इस वक्त में नज़र आ रही है। तो उसकी जो बुनियादी वजूहात हैं उसको हमने डिस्कस करना शुरू किया, जिसका कुछ पहले बताया व्लॉग के अंदर। और अब मैं आपको यानी कि जो बताऊंगा कि पाकिस्तान के अंदर एक जो वजह आ जाती है, यानी कि मुख्तलिफ वजूहात हैं, उनमें डिटेल के अंदर ये पहला हमारा प्रोग्राम आ रहा है कि पाकिस्तान जो है कुदरती तौर पे मुआशी मंडी है और दुनिया से खौफजदा है। वजूहात क्या हैं? देखें, पाकिस्तान जोग्राफियाई तौर पे जो है ना बिल्कुल सेंटर में वाक़या है एक खित्ते के, यानी कि एशिया के का आप इसको हार्ड कह सकते हैं, दिल कह सकते हैं, जहां से तमाम शरियाने जो सी हैं निकलती हैं, उसमें ब्लड आता भी है और इससे ब्लड जाता भी है। तो ये एक दिल की हैसियत रखता है पाकिस्तान, तो जोग्राफियाई तौर पे। अब अगर इसको डिटेल में समझें कि अगर रास्तों के एतबार से, अगर मंडी है तो फिर रास्ते, तो यहां पर रसद है किस तरीके से है, तो उसको अगर हम देखें, चाइना को अगर हम देखें, चाइना ने अगर अपनी जो बनी हुई जो अशिया हैं, यानी कि चाइना के दो पार्ट हैं, इसके ऊपर मैं कई प्रोग्राम्स कर चुका, व्लॉग कर चुका, कि पाकिस्तान जो चाइना का जो 40% एरिया है जोग्राफियाई तौर पे, उसके ऊपर उनकी 96% आबादी है, और जो 60% एरिया है उसके ऊपर उसकी 4% आबादी है जो पाकिस्तान की जानिब है। इसका मतलब यह है कि दूसरी साइड पे तो उनके पास समंदर है मौजूद, लेकिन पाकिस्तान वाली साइड पे, उनके नॉर्थ साइड के ऊपर उनके पास समुद्री रास्ता मौजूद नहीं है और दुनिया के साथ वो कनेक्टेड नहीं है। तो पाकिस्तान उनके पास वाहिद सोर्स है जो पीसफुल है और जो उनके साथ चाहता भी है। इसीलिए ये सारे प्रोजेक्ट्स, ये जो सीपैक का जो पाकिस्तान वाली साइड का प्रोजेक्ट है, ये एक हमें नजर आता है, जिसके ऊपर दुनिया जो है ना पाकिस्तान में गंद घोलने पर तुली रहती है। अगर चाइना ईरान के साथ राब्ता बनाना चाहे, यानी कि ईरान, फिर उसके बाद तुर्की, फिर उसके बाद पूरा यूरोप, यानी कि अगर वो यहां से अपना रास्ता निकालना चाहे जमीनी, तो उसको बीच में पाकिस्तान पड़ता है। तो पाकिस्तान पीसफुल चाहिए और पाकिस्तान के अंदर एक मंडी की सी सूरत हाल होनी चाहिए। इसलिए कि चाइना की जो जरूरत है सिर्फ अपना माल भेजना नहीं है ईरान से, बल्कि उसको जो एनर्जी की सहूलत है वो भी चाहिए, यानी कि गैस, तेल और जो दीगर सहूलियात हैं वो चाहिए। मिडिल ईस्ट के साथ अगर वो कनेक्टेड है और अगर वो यहां से चाहता है कि मैं अपना रास्ता बनाऊं, तो उसको बीच में पाकिस्तान पड़ता है। तो आप ये समझ लें कि पाकिस्तान की अहमियत इसलिए ज्यादा है। फिर अगर चाइना अफगानिस्तान के साथ यानी कि करना चाहे, वो रूस के साथ बहुत ज्यादा मुंसलिक है, लेकिन बर्फ के पहाड़ है, वहां से कोई ट्रेडिंग वगैरह नहीं हो सकती। बामुश्किल सोल्जर्स जो उनसे ना अपने बॉर्डर्स की हिफाजत करते रहते हैं और उनके पास असल जमीनी रास्ता नहीं है। अगर वो चाहेंगे तो वो पहले पाकिस्तान में इंटर होंगे गिलगित बल्तिस्तान के थ्रू, फिर पिशावर से आके फिर जो उनसा है अफगानिस्तान में इंटर होंगे। तो पीसफुल रास्ता और जो फिजिबल रास्ता है वो पाकिस्तान के थ्रू है। तो पाकिस्तान की अहमियत इसलिए भी ज्यादा है। फिर आगे रूस और वस्त रियासतें और ये सारा जो इंसाना सिलसिला, ये हमें नजर आता है कि ये पाकिस्तान से ही मुंसलिक होकर फिर जाता है। तो पाकिस्तान की अहमियत बिल्कुल एक धड़कते दिल की तरह। फिर अगर चाइना का 60% एरिया, जिसपे उसकी टोटल 4% आबादी है, वो चाहता है कि जो 4% आबादी है ना उसको बढ़ा के वो और ज्यादा लेके जाए। उनकी बुनियादी जरूरत है, लेकिन उसकी प्लानिंग उनकी बहुत दूर की है, तो वो उसके ऊपर काम कर रहे हैं। तो गर्म पानी का जो रास्ता है जो चाइना के लिए है वो पाकिस्तान से आ जाता है, जिसमें हमें ग्वादर पोर्ट नजर आती है। फिर जिसमें हमें अगर चाबहार की तरफ, वो चाबहार बहुत छोटी सी है, लेकिन ग्वादर पोर्ट मेन जो है ना रास्ता बनता है। फिर
KPT और दीगर जो उनसी ना छोटी बहुत सारी पोर्ट्स बन जाती हैं, लेकिन मेन गवादर है। तो उस गर्म पानी की सहूलत को हासिल करने के लिए पाकिस्तान बीच में आ जाता है। बलोचिस्तान, फिर पंजाब और KP और सिंध के रास्ते, ये सारे जनसना उससे मुंसलिक आ जाती हैं। ऑलरेडी जो चल रही हैं वो KPT वगैरह, कराची पोर्ट ट्रस्ट और दीगर पोर्ट्स चल रही हैं। तो ये हमें वाज़े तौर पे नजर आता है कि चाइना की जरूरियात ये आ जाती है, यानी कि जो मंडी है, मुआशी मंडी जो है पाकिस्तान, वो इस तरीके से आ जाती है। अब अगर अगले उसमें देखें कि पाकिस्तान के साथ जो मिला हुआ है वो है इंडिया। इस बात को छोड़ें कि हमारे प्रॉब्लम्स क्या। नवाज शरीफ का मसला यही था ना, वो ये कहता था कि सब प्यार मोहब्बत करो, खुद जो अपने आप को दूसरे की जरूरत बना लो, सारे मामला दुरुस्त हो जाएंगे। तो इंडिया आ जाता है। इंडिया अगर ईरान के साथ ट्रेड करना चाहता है, उसको एनर्जी चाहिए, तो फिर वो क्या करेगा? सेंटर में पाकिस्तान आ जाता है। अगर वो अफगानिस्तान, रूस, वस्त एशियाई रियासतें यानी कि उज्बेकिस्तान, किर्गिस्तान और दीगर जितनी ये रियासतें आ जाती हैं जहां पे एनर्जी मौजूद है, वहां से अगर वो ट्रेड करना चाहता है, तो सेंटर में उसको जो एक मंडी जो पड़ती है ना, जहां से वो, जिसके थ्रू वो ट्रेड कर सकता है, वो पाकिस्तान है। तो इंडिया जो उनसे है ना, वो उसके लिए पाकिस्तान है। तो फिर वो दिल की तरह धड़कता है पाकिस्तान। अच्छा, अगर इंडिया यूरोप के साथ जमीनी रास्ता चाहता है, जिस तरीके से हम देखते हैं कि बेशुमार जो हमारे सरदार भाई हैं और जो दीगर लोग हैं, वो इंडिया से पाकिस्तान में एंटर होते हैं, फिर ईरान जाते हैं, फिर तुर्की जाते हैं, और इस तरीके से इस रास्ते से जो है ना यूरोप में एंटर होते हैं। अब ये इनलीगल है, लीगल है, मैं इसकी बात नहीं कर रहा, लेकिन ये कुदरती तौर पे एक रास्ता है। इसी तरीके से अगर इंडिया ट्रेड करना चाहता है जमीनी रास्ते से, यानी कि अगर वो ट्रेन का निजाम बनाना चाहता है, या अगर वो अपने ट्राले जो उनसे हैं वो यहां से निकालना चाहता है, तो पाकिस्तान रास्ते में आ जाता है। तो उसको एक मुआशी मंडी की जरूरत है, जो कि चाहे ना चाहे वो उसको रास्ता इसी से ही बनाना पड़ेगा। या फिर दूसरा रास्ता जो इंसान है, वो उसके पास गर्म पानी की सहूलत है, जिससे वो इस वक्त में ट्रेड कर रहा है। तो अगर उसको बाकायदा एक रास्ते की जरूरत है या एक मंडी बनी हुई हो, तो उसके लिए आसान तरीन ये होगा कि आप यहां से ट्रेन का निजाम बनाएं। तो ये जो आ जाता है इंडिया के लिए, पाकिस्तान जो था ना बीच में आ जाता है, एक दिल की जानिब धड़कता है, दिल की तरह से धड़कता है। फिर आप देखें पाकिस्तान के अंदर ये इस तरीके से आगे, रूस को अगर गर्म पानी चाहिए तो बीच में पाकिस्तान आ जाता है, अफगानिस्तान आता है, फिर पाकिस्तान आ जाता है। तो पाकिस्तान जो है ना, वो बिल्कुल मुआशी मंडी की तरीके से है, जबकि अफगानिस्तान एक रास्ता है, वहां से निकल के आ सकता है। और यहाँ पे जो पाकिस्तान के अंदर बिलखुसूस जो बेहतरीन फ्यूचर आएगा, वो बलोचिस्तान के एरिया का आएगा, क्योंकि एक बहुत बड़ा जो इंसान वहां पे निज़ाम मौजूद है, और उससे बेहतरीन किस्म की वहां पे आप कह लें कि बलोचिस्तान के अंदर मुआशी और ज़रई और इंडस्ट्रियल जोन्स बनेंगे। तो फिर ये सारी सूरत हाल का जो सबसे बड़ा बेनिफिशरी होगा, वो भी बलोचिस्तान की आवाम ही होगी। अच्छा, अब अगर ये देखा जाता है कि अगर मुआशी मंडी है, तो क्या वो मुआशी मंडी, हम एक मिसाल के तौर पे बात करते हैं कि जैसे कि दुबई है, इस वक्त पूरी दुनिया को अट्रैक्ट किया हुआ है, ना वहां पे अनाज उगता है, ना वहां पे फल फूल है, ना अगर वो हैं भी तो टनल फार्मिंग वगैरह करके और इस तरीके से हैं। क्या पाकिस्तान में ऐसी सूरत है? नहीं। वो पाकिस्तान के अंदर जो था ना, वो मुआशी मंडी अट्रैक्शन भी बहुत है। अगर आप देखें पहाड़ी सिलसिला, यानी कि माइनस में K2 से लेके और बर्फ के ग्लेशियर से लेके तमाम किस्म की, यानी कि एक अट्रैक्शन मिलती है कि जो ट्रेडिंग के लिए लोग आते हैं वो कुछ ना कुछ रेस्ट करना चाहते हैं, स्टे करना चाहते हैं, इस टाइप की सारी बात आ जाती है। फिर अगर आप देखें तो रेत के सहरा क्या पाकिस्तान के अंदर हैं? तो ये रहीम यार खान क्या लेने आते हैं लोग? ये इन सहराओं को एंजॉय करने के लिए आते हैं ना, ये भी कुदरती एक तोहफा है। फिर इसी तरीके से अगर देखें पाकिस्तान के अंदर क्या अफरादी कुव्वत मौजूद है, तो पाकिस्तान के अंदर दुनिया की बेहतरीन अफरादी कुव्वत है। पाकिस्तान से लोग जाते हैं अमेरिका में, यूरोप में 14-14 घंटे काम करते हैं, थकते नहीं है। तो ये अफरादी कुव्वत की जरूरत होती है इस सारे काम के लिए, वो पाकिस्तान में मौजूद है। तो बेहतरीन उनके मुस्तकबिल भी होंगे। फिर क्या एक्स्ट्रा उस मुआशी मंडी के लिए क्या मादनी जखायर हैं पाकिस्तान के अंदर, जिसकी वजह से दुनिया खौफजदा है?
تو وہ بھی پاکستان کے اندر نظر آتے ہیں. تو معدنی ذخائر کے اندر ہمیں نظر آتا ہے, دیکھیں سونا چاندی کی اکثر ہم بات کرتے ہیں لیکن وہ بہت کم ہے مقدار میں. ہاں وہ کاپر کے ساتھ نکل آتا ہے تو ایک اپنے جو ہے نا طاقت بنا لیتا ہے, سونے کا نام زیادہ ہوتا ہے لیکن کاپر کے ذخائر بہت ملتے ہیں. تو یہ معدنی ذخائر ہی ہیں, لیکن اصل ذخائر سونے سے بھی زیادہ ہیں کیونکہ فیلڈ ہے ہماری اور ہم نے اس میں ٹریڈ کیا, ہماری ایکسپرٹیز ہیں. یہ دنیا کا جو بیسٹ ایمرلڈ ہے جو نکلا, جو سوات سے نکلا اور جو دیگر جگہوں پہ موجود ہے, وہ پاکستان کے اندر ہے. سائز کا چھوٹا ہوتا ہے لیکن بہت کلیئر, یعنی کہ یہ سونے سے بہت مہنگا ہوتا ہے. تو آپ یہ دیکھیں کہ بیسٹ دنیا کا جو ہے نا بہترین وہ ایمرلڈ پاکستان سے نکلتا ہے. ایک مائن نکلی تھی نا, بے شمار مائنز موجود ہیں لیکن وہاں پہ پرابلمز بنائے جاتے ہیں. وہاں پہ اگر ہم غیر سیاسی ہی بات کروں گا میں, بہت سارے جو ہے نا ایسے معاہدے کیے جاتے ہیں لیکن وہ ان کے کوئی کارآمد نہیں ہوتے. اگر دنیا کھڑی ہو جائے یا کوئی کنٹری کھڑا ہو جائے کہ یہ کیا کیا ہے تم نے, ایک طرف تم مارشالائی طاقتوں کو, دو نمبری طاقتوں کو سپورٹ کرتے تو پھر ان معاہدوں کی حیثیت ختم ہو جاتی ہے. لیکن ان کو روکنے کے لیے یہ ہوتے ہیں. لیکن جو اس وقت میں ہم بات کر رہے ہیں کہ کیا معدنی ذخائر ہیں, تو ایمرلڈ دنیا کا بہترین ایمرلڈ, روبی کشمیر سے نکلتا ہے پاکستان کے. آپ سمجھ لیں کہ بہترین دنیا کے روبیز میں سے جو ہے نا وہ نکلتا ہے. پیری ڈاٹ اور دیگر درجنوں کے حساب سے ایسے جو سیمی پریشیس سٹونز ہیں بڑی تعداد میں نکلتے ہیں. پھر اس کے علاوہ اگر آپ دیکھیں تو بلوچستان کے اندر جو دنیا کے بہترین جو ماربل ہے اس کا انبار لگا ہوا ہے. کچھ بھی نہیں, 1% 2% بھی نہیں جو ہے نا اس کے ذخائر کو نکالا جاتا ہے. کے پی کے اندر سے کچھ نکالا جاتا ہے لیکن دنیا, اچھا صرف جپسم ہی نہیں ہوتا, یہ ماربل صرف یہ نہیں ہوتا, دیگر دنیا کے ایسے سٹونز وہاں پہ موجود ہیں جس کی دنیا کو ضرورت ہے. نہ اس کے اوپر کوئی انڈسٹری لگتی ہے نہ کچھ ہوتا ہے, اس کو روک کے رکھا جاتا ہے. تو یہ بھی ایک معاشی منڈی کی جو ایک بہت بڑی ریڑھ کی ہڈی کہہ لیں, یہ چیزیں موجود ہیں. پھر اگر یہ آ جاتا ہے کہ کیا میٹھا پانی ہے, ہم گرم پانی اور جو سرد پانی کی تو بات کرتے ہیں, کیا دنیا کے اندر آپ کو اندازہ ہے کہ پاکستان کے اندر دنیا کا بہترین میٹھا پانی موجود ہے پینے والا. دنیا کا جو مہنگا ترین پانی ہے جس کو ہنزا واٹر کہا جاتا ہے, وہ کہاں سے ہے؟ ہنزا کہاں پہ ہے؟ یعنی کہ دنیا کے اندر اگر آپ بڑی مارکیٹوں میں جائیں, جو یہاں پہ وی وی آئی پیز جو لگژریس ہوتے ہیں, جو بائنگ ہوتی ہے, جہاں پہ خواہ مخواہ کسی 1 روپے کی چیز کی قیمت 50 روپے ہوتی ہے لیکن وہ بیسٹ کوالٹی کی ہوتی ہے, تو وہاں پہ ہنزا واٹر ٹاپ پہ رکھا ہوا ہوتا ہے. تو یہ ہنزا میں سے جو واٹر نکل رہا ہے وہ کس کا ہے؟ ضائع ہی ہو رہا ہے نا. اگر اس کو سنبھالا جاتا ہے, نکالا جاتا ہے تو کس طریقے سے. اور صرف یہ نہیں, ہنزا واٹر کا نہیں ہے مسئلہ, یعنی کہ دنیا کا بیسٹ واٹر یہ کہلاتا ہے کیا کہتے ہیں, آب زمزم کے بعد. ٹھیک ہے, اور اگر اس طریقے سے دیکھا جائے تو بہت سارے میٹھے پانی ہیں. اگر آپ دیکھیں تو پورا پنجاب جہاں سے مرضی کنواں کھود لیں, مور دین 80% جو ہے نا پینے والا پانی نکلتا ہے. تو یہ بیسٹ واٹر ہوتے ہیں. بیسٹ تو نہیں, اگر آپ بیٹر کہہ لیں آپ کہ اچھا پانی ہوتا ہے پینے کے لحاظ سے, صحت کے حساب سے بہترین پانی ہوتا ہے. تو یہ دنیا کے اندر بہت بڑی سہولت ہے پاکستان کے اندر. پھر آپ یہ دیکھیں دنیا کے ذہین ترین لوگ ہیں. یہ کوئی چھوٹی سی بات نہیں ہے. دنیا کے اندر 2 قومیں ایسی ہیں, ایک پاکستانی اور ایک جیپنیز, جو دنیا کے ہر ٹاپک کے اوپر بات کرنا جانتی ہیں اور سمجھ رکھتی ہیں اس بات کی کہ اس کو سمجھیں. یعنی کہ اگر آپ دیکھیں ایک ریڑھی والا, ٹانگے والا اور ایک جو مزدور ہوتا ہے, اس سے آپ سیاست پہ بات کریں وہ جواب دے گا, معاشیات پہ بات کریں وہ جواب دے گا, اس سے آپ جس مرضی ٹاپک پہ بات کر لیں جواب دے گا. آپ امریکہ میں جا کے بات کر کے دکھائیں, وہ کہے گا میں سوکر کا جو ہے نا شوقین ہوں, وہ سوکر کے باہر نہیں نکلے گا. اسے کہا تم پالیٹکس کیا ہے, وہ کہے گا مجھے نہیں پتا. یہ چیز جب آپ کو نظر آئے گی تو معلوم ہوگا کہ پاکستان دنیا کے کیسے ذہین ترین لوگ ہیں, محنتی ہیں, سب کچھ ہے. یہ معاشی منڈی کی پہچان ہوتی ہے, قدرتی معاشی منڈی ہے. دنیا نے جو انسان ہے اس کو دیکھا ہوا ہے. لیکن بدقسمتی یہ ہے کہ پاکستان کا میڈیا تو صرف گمراہی پھیلانے کے لیے موجود ہے نا. اس کا تو کام ہی نہیں ہے کہ وہ اصل باتیں آپ کو بتائے. وہ تو یہ بتاتا ہے اس نے چوری کر لی, اس نے بددیانتی کر لی, وہ ویسٹرن یونین ویسٹرن انٹرسٹ کے لیے کام کرتا ہے, اور جو اصل ویسٹرن انٹرسٹ کے لیے کام کرتے ہیں اس کے بارے میں نہیں بتائیں گے. تو یہ چیز جو ہے نا آپ دیکھ لیں. ولاگ کافی لمبا ہو گیا. اچھا پھر آپ دیکھیں دنیا کے 4 موسم ہیں وہ پاکستان میں پائے جاتے ہیں. بہترین دنیا کا موسم. اگر آپ
سندھ کو دیکھیں، بلوچستان کو دیکھیں، پنجاب کو دیکھیں، کے پی کو دیکھیں، گلگت بلتستان، کشمیر، دنیا کے بیسٹ موسم یہاں پہ پائے جاتے ہیں۔ لوگ تصور کرتے ہیں کہ یار ایسا بھی ہو کہ سال کے اندر ہم 4 موسم انجوائے کریں، چند یعنی کہ یہ ایک پٹی ہے دنیا کے اندر جس کے اوپر یہ موسم پائے جاتے ہیں۔ تو چاروں کے چاروں موسم جو ہے نا، ایک اسلام آباد میں رہنے والا یا لاہور میں رہنے والا یا کراچی میں رہنے والا یا کوئٹہ میں رہنے والا چاروں موسم انجوائے کرتا ہے، پشاور میں رہنے والا چاروں موسم انجوائے کرتا ہے۔ تو یعنی کہ یہ میں صرف کیپٹلز کا نام اس لیے لے رہا ہوں کہ یہ بڑی اہمیت رکھتے ہیں۔ تو پورا کا پورا پاکستان چاروں موسم انجوائے کرتا ہے۔ اور اگر تھوڑی بولتی جیسے کہ ہم گلگت بلتستان کے بہت سارے لوگ دیکھتے ہیں وہ گرمیوں میں نیچے آ جاتے ہیں اور سردیوں میں اوپر چلے جاتے ہیں، یہ سہولت حاصل ہے نا۔ تو یہ تمام چیزیں جو انسان پائی جاتی ہیں۔ تو پاکستان ایک معاشی منڈی ہے قدرتی طور پہ، اس کے اوپر ہے کہ تھوڑی سی باتیں بتائے گی، اس کے اندر اگر جایا جائے تو مزید ڈیٹیل میں جا سکتا ہے، لیکن اگلے جو ولاگ ہوگا اس کے اندر ہم جو یہ 4-5 چیزیں یعنی کہ جو بتائی تھیں اس کے اوپر تفصیل سے ڈسکس کریں گے، جس میں پاکستان قدرتی معاشی منڈی ہے، اس کو آج ہم نے کر لیا۔ پھر آ جاتا ہے پاکستان انقلاب کی جانب بڑھ رہا ہے، وہ کس طریقے سے، کیا وجوہات ہیں اور کیا اور چیزیں ہیں، اس کے اوپر بھی ڈسکس کریں گے۔ پاکستان کو 2 قسم کے ڈیفالٹ کا سامنا ہو سکتا ہے سیاسی صورتحال کے اوپر میں بتا رہا ہوں، یہ بہت اہم ہے، سمجھنے والی بات ہے کہ پاکستان کو ڈیفالٹ ہونے بھی نہیں دے رہے، کیوں؟ اور پاکستان کو ڈیفالٹ کی طرف لے جا رہے ہیں تو وہ کیوں؟ تو یہ قدرتی طور پر بھی جو ہے نا اللہ تعالیٰ نے پاکستان کو بڑی چیزوں سے محفوظ رکھا ہوا ہے، ورنہ اگر انسان کے بس میں ہوتا وہ شیطان کے ساتھ مل کے پتہ نہیں کیا سے کیا کر جاتا، ذاتی لالچیں پتہ نہیں کیا کچھ کروا دیتی ہیں۔ پاکستان کے اندر 2 طاقتوروں کی لڑائی ہے، وہ کون ہے وہ اس کے اوپر بھی جو ہے اسٹارٹنگ کا جو تھا اس سے پہلے والا ولاگ اس کے اندر میں نے بتا دیا تھا کہ ایک ویسٹرن امریکن، پھر یہ کلبز آ جاتے ہیں، پھر ایک جو ان سی طاقت ہے وہ کنسوشنز کی آ جاتی ہے، چائنا، جاپان، کوریا، اور اس کے ساتھ منسلک جو طاقتیں ہیں یعنی کہ انڈونیشیا، ملائیشیا، سنگاپور، پاکستان، اور کسی حد تک جو انسان ہے اس کو آپ کہہ سکتے ہیں کہ انڈیا بھی شامل ہے۔ اس میں انڈیا 2 طرف کھیلتا ہے، تو وہ بڑے سمارٹ لوگ ہیں، ماننا ہوگا۔ تو اس طریقے سے کچھ 4-5-6 موضوع ہیں جو اس کے اوپر ہم انشاءاللہ بات کرتے رہیں گے۔ بہت شکریہ جی، ولاگ لمبا ہو گیا، معذرت، معلومات اسی طرح کی تھی۔ اللہ حافظ۔